न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला कुरान में सूरह बकरा पारा नंबर 2 में इरशाद फरमाता है कि ए ईमान वालो, हमने तुम पर रोजा फर्ज किया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम, हमने तुम पर रोजा फर्ज किया। कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि तुमसे पहले की उम्मत पर, तुमसे पहले के लोगों पर हमने फर्ज किया। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम जो है मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। अल्लाह ने कुरान में रोजा रखने का हमको जो हुक्म दिया है वो हमारी भलाई के लिए, हमारी आखिरत को संवारने के लिए, हमारी दुनिया को बनाने के लिए अल्लाह ताला ने हमको रोजे का हुक्म दिया। बेशक रोजा जो है नफसानी ख्वाहिशात को रोक लेता है। जब बंदा, अल्लाह का बंदा जब रोजा रखता है अल्लाह की रजा के लिए, तो अल्लाह ताला उसके अंदर से हर गैर गलत चीजों को जो है अल्लाह ताला निकाल देता है। उसके अंदर एक खुशनुदी पैदा कर देता है, उसके अंदर एक जज्बा पैदा करता है, उसके अंदर अल्लाह ताला तकवे को पैदा कर देता है। नाज़रीन इकराम, आज हम लोग ये कहते हैं कि मामूली सी बात पर कि भाई हमारी हैवी ड्यूटी है तो हम रोजा नहीं रख सकते, हमारी जो है सहरा में जो है जॉब है तो हम जो है रोजा छोड़ सकते हैं, छोड़ देंगे, या हम ड्राइविंग करते हैं तो हम रोजा बाद में रख लेंगे। मेरे भाइयों, शरीयत में अल्लाह ताला ने शरीयत ने जितनी हमको आसानी दी है तो उतनी ही आसानी पर हमको इत्तेफाक करना चाहिए। हम आसानियां अपनी तरफ से शरीयत में हम ऐड नहीं कर सकते हैं। हम अपनी तरफ से आसानियां शरीयत में ऐड नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने, बेशक अल्लाह ने रोजा छोड़ने की इजाजत उन लोगों को दी है, किनको, जिसको अल्लाह ताला कुरान में खुद फरमाया, फमन काना मिनकुम मरीजन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, यानी कि जो मरीज है उसको रोजा छोड़ने की आदत है। औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, और जो मुसाफिर है उसको रोजा छोड़ने की आदत है। और जो खवातीन है जो अपने महीने के खास अय्याम से गुजर रहे हैं उनको रोजा छोड़ने की इजाजत है। लेकिन आज जो है हम इसका मतलब ही अलग निकाल लिए हैं। मामूली सा थोड़ा सा सर में दर्द हुआ, रोजा छोड़ रहे हैं, पैर में दर्द हुआ, रोजा छोड़ रहे हैं, हाथ में दर्द हुआ, रोजा छोड़ रहे हैं, कहीं यहाँ से 40-50 किलोमीटर दूर जाना है, रोजा छोड़ रहे हैं। क्यों भाई? नहीं भाई, मैं मुसाफिर हूं इसलिए छोड़ रहा हूं। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया मुसाफिर के लिए रोजा छोड़ने की इजाजत है। लेकिन किसके, कौन मुसाफिर हो सकता है? जो शख्स, मुसाफिर का सही मतलब आप लोग समझ लीजिए, बात खूब जहन में रख लीजिए कि मुसाफिर को जो इजाजत है छोड़ने की, रोजा छोड़ने की जो इजाजत है, वो कब इजाजत है? अगर मिसाल के तौर पर मैं यहां से बेंगलोर जा रहा हूं, अब रात में बस है या ट्रेन है, वो ट्रेन या बस सुबह में 7 या 8 बजे बेंगलोर पहुंचेगी। अब मैं रास्ते में सफर में हूं, और सहरी का वक्त दौरान सफर आए, यानी कि सहरी का जो वक्त होता है अमूमन 4 साढ़े 4 का जो वक्त होता है सहरी का, तो अगर मेरे सफर के दौरान में सहरी का वक्त आए, यानी कि दौरान सहरी जो है, दौरान सफर सहरी का वक्त आए, तो और फिर मैं नहीं रख सका, तो वैसी सूरत में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि रोजा छोड़ने की इजाजत है, क्योंकि तुम मुसाफिर हो। ये बात खूब अच्छी तरीके से हमको समझ लेना चाहिए। अगर हमको सहरी का इंतजाम, सहरी का जो है हमको इंतजाम नहीं हो सका, हम नहीं कर सके, और सहरी हम नहीं कर सके मुसाफिर के लिए, उस हालत में हमको रोजा छोड़ने की इजाजत है। लेकिन आज जो हम ये मतलब निकाल लिए हैं कि भाई मुसाफिर है, हैदराबाद से दूर है, 100 किलोमीटर दूर है, लेकिन जो है रोजा छोड़ रहे। क्यों भाई? भाई मुसाफिर हूं मैं, मुसाफिर हूं। क्या आपको सहरी करने का वक्त नहीं मिला? बिल्कुल मिला। क्या आपको सहरी के सामान नहीं थे आपके पास? बिल्कुल थे। फिर आप क्यों छोड़ रहे हैं रोजा? उस सूरत में आप रोजा नहीं छोड़ सकते। मामूली सी बातों पर रोजा को हम नहीं छोड़ सकते। लेकिन कुछ लोग आज ये जो है फतवा देते हुए बैठते हैं, जो जिनके सर से
علم اتنی دور ہے جتنا کہ جو ہے سر سے آسمان دور ہوتا ہے، اتنی دور جو ہے وہ دین سے محروم ہے، اور وہ جو ہے فتویٰ دیتے بیٹھتے ہیں کہ بھائی اللہ تو بے شک غفور الرحیم ہے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ بے شک اللہ غفور الرحیم ہے، کن کو معاف کرے گا؟ ان کو معاف کرے گا اللہ تعالیٰ جو ماضی میں گناہ کیے تھے اور اللہ سے سچی توبہ کر کر رمضان کے پورے مہینے میں روزہ رکھ رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، تو وہ بندہ کہہ سکتا ہے کہ بھائی بے شک اللہ غفور رحیم ہے، اور اللہ کی ذات سے مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے گا۔ آج اس کا الٹا ہو گیا ہے، آج جو ہے روزہ لوگ چھوڑ رہے ہیں اپنے عذر بتا کر، اور یہ کہتے ہیں کہ بھائی اللہ تعالیٰ جو ہے معاف کرنے والا ہے، اللہ غفور الرحیم ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو قرآن میں دھمکا رہا ہے، دھمکیاں دے رہا ہے اللہ تعالیٰ۔ قل عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب العلیم۔ اللہ تعالیٰ یہ قرآن میں ایسے لوگوں کو دھمکیاں دے رہا ہے کہ میرا عذاب بہت دردناک ہے، میری پکڑ بہت خطرناک ہے، میں ان کے لیے غفور الرحیم ہوں جو گناہ کر کے مجھ سے معافی مانگ کر سچی توبہ کر کر پھر میری عبادت کی طرف لوٹ آتے ہیں، میری طرف لوٹ آتے ہیں، میں ان کے لیے غفور الرحیم ہوں۔ روزہ ہم جو ہے آسانی کے ساتھ چھوڑ کر اگر یہ ہم کہیں گے، اگر یہ ہم اپنے دماغ و دل میں بیٹھا لیں گے کہ بھائی اللہ غفور الرحیم ہے، تو اللہ تعالیٰ سخت پکڑ کرنے والا ہے۔ واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ تعالیٰ جو ہے خطرناک آپ سے انتقام لینے والا ہے۔ میرے بھائیوں، معمولی سی باتوں پر روزہ نہ چھوڑیں۔ اللہ کی اتنی بڑی عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کو سال بھر کھلاتا ہے، پلاتا ہے، آپ کو اچھے اچھے کھانے کھلا رہا ہے، بریانیاں کھلا رہا ہے، مندی کھلا رہا ہے، 65 کھلا رہا ہے، اچھے اچھے میٹھے کھلا رہا ہے، اچھے اچھے چیزیں آپ کو پلا رہا ہے۔ کیا وہ ایک مہینہ اس کا حق نہیں بنتا کہ اس کی رضا کے لیے آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنے آپ کو آپ بھوکا رکھیں، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے اپنے آپ کو پیاسا رکھیں؟ کیا ایک مہینے کا اس کا حق نہیں بنتا؟ اگر ہم روزہ رہیں تو بھی اس کی شان میں جو ہے کوئی زیادہ بڑھوتری نہیں ہوگی، اور اگر ہم روزہ نہ رکھیں تو بھی اس کے شان میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ یہ تو اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ نے رمضان جیسا مبارک مہینہ ہم گنہگاروں کو عطا کیا تاکہ ہم جو ہے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے ہم متقی اور پرہیزگار بن جائے۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، بے شک اللہ معاف کرنے والا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کر کر جب ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے اور یہ اللہ سے وعدہ کریں گے کہ اللہ جو ماضی میں مجھ سے گناہ ہوا ہے آئندہ اب کبھی نہیں ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے اور ان کے گناہوں کو بھی معاف کرے گا۔ میرے بھائیوں، جتنی باتیں کہی گئی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کے میدان میں استقامت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک، ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل، اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے۔ جی ہاں، سن گلاسز 99 آنورڈ، اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ، کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ۔ جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے، حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز، فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ۔ نیو ریلائٹ آپٹیکل، تلاب کٹا مین روڈ، اپوزٹ ٹو بابا بہاؤالدین درگاہ، موبائل 9848392127۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز۔